अस्सलाम वालेकुम, होप एवरीवन इज़ ऑलराइट। माय नेम इज़ कलीम, प्रोग्राम है कैसे और आप देख रहे हैं bizon.tv। मुझे बहुत से लोगों ने पूछा जी, हम सुनते भी आ रहे होते हैं कि लाइफ में कामयाब कैसे हुआ जाए। सो इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक। तो मैं आपके साथ कुछ अपने एक्सपीरियंसेस, पर्सनल हिस्ट्री शेयर करूंगा जो बहुत आसान है। और ट्रस्ट मी, अगर आप इन चीज़ों को फॉलो करेंगे यू विल फील लाइक बीइंग सक्सेसफुल। लेकिन इसको शुरू करने से पहले, बताने से पहले मैं आपको 2-3 चीज़ें आपको बता दूं। सक्सेस को पहले आप आइडेंटिफाई कर लें। सक्सेस होती क्या है? फॉर एग्जाम्पल, एक 2 साल के बच्चे के लिए सक्सेस हरगिज़ नहीं है कि उसके पास गाड़ी आ जाए। उसके लिए सक्सेस सिर्फ इतनी सी है कि वो छोटा सा साइकिल चला ले। उसकी सक्सेस का लेवल और है। एक जो माजूर आदमी है उसकी सक्सेस का लेवल और होगा, वो चाहता है कि वो 2 पाँव पे खड़ा हो जाए। इसी तरह जो बुजुर्ग हैं उनकी सक्सेस का लेवल ये है कि वो इवन सिंपलिस्टिक कि वो थोड़े से कदम चल के चलते। तो हर इंसान की हर फेज के अंदर सक्सेस के लेवल डिफरेंट होते हैं। लेकिन इन सब के अंदर कॉमन चीज़ें, आप अगर लाइफ के स्पैन के साथ चलते, फॉर एग्जांपल आप 20 साल के हैं, 30 साल के हैं, 40 साल के हैं, 50 साल के हैं, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ, तो आपको अगर सक्सेस हासिल करनी है लाइफ के हर फेज के अंदर, तो आपको 2-4 चीज़ें अंडरस्टैंड करनी होंगी। नंबर 1 चीज़ है, सक्सेस इज़ नॉट फ्रॉम हार्ड वर्क एट ऑल। अगर हार्ड वर्क से होती तो मजदूर सबसे ज़्यादा कामयाब होता। सो व्हाट इज़ सक्सेस? बेसिकली सक्सेस होना और फेलियर होना इज़ जस्ट अ हैबिट। कुछ लोग मायूस होकर अपनी हैबिट डेवलप कर लेते हैं कि वो हर चीज़ में फेल होते हैं। वो ट्राई भी बहुत करते हैं, बट व्हाट इज़ देयर, वो क्यों नहीं सक्सेसफुल हो सकते? एक्चुअली उन्होंने सक्सेस किसी और आदमी को देखकर अडॉप्ट की होती। फॉर एग्जाम्पल, आप अमीर होना चाहते हैं, कुछ लोगों के लिए ये सक्सेस का रेशो पाकिस्तान में तो यही है कि आपके पास बड़ी गाड़ी हो, बंगला हो। हम आइडियल लाइफ की सिचुएशन में जाते हैं। जब तक हमें वो नहीं मिलती हम अपने आप को सक्सेसफुल नहीं जानते। मैं ये कहता हूँ, मेरा ये ओपिनियन है कि आप इसको चंक्स में डिवाइड कर लें, लाइफ को 10 ईयर स्पैन के साथ लेकर चलें, then you will feel like being successful। तो मेरी जो चीज़ें हैं, जो मेरे ख्याल से I feel myself very successful in life, कि 42 की एज में I feel very successful। क्यों? क्योंकि मैंने हैबिट्स डेवलप की हैं सक्सेस हासिल करने की। सबसे पहले कुछ पॉइंट्स दूंगा जो आपकी ज़िंदगी में बहुत आसान है। आप उन पॉइंट्स के हिसाब से चलेंगे तो आपके लिए आसानी होगी। सबसे पहले, लाइफ का पहला असूल, आप किसी भी एज में हैं, किसी भी तरीके में हैं, किसी भी स्टेट में हैं, अगर आप सक्सेस हासिल करना चाहते हैं, कामयाब होना चाहते हैं, तो सबसे पहला रूल है चेंज। इसकी एग्जाम्पल दुनिया की सबसे बड़ी जो है हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। उन्होंने अपनी 23 साल जिंदगी में सिर्फ एक काम किया, चेंज। जो हो रहा था उसमें वो चेंज लेकर आए। अब ये चेंज आप लोग कैसे लेकर आएंगे? इट सीम्स लाइक अ वेरी बिग बैड आइडिया और अ वेरी डिफिकल्ट आइडिया, बट इट्स अ वेरी सिंपल वन। चेंज कभी भी बड़ी नहीं लेकर आनी आपने अपनी लाइफ में आपने बड़ी छोटी सादा सी चेंज लेकर आनी। इट स्टार्ट्स फ्रॉम विद इन योर सेल्फ। फॉर एग्जाम्पल, हम लोगों को आदत है अपने कपड़े एक ही तरह के पहनने की। थोड़ा सा चेंज करें इसको। एक ही हेयर स्टाइल में सारी उम्र गुजारने की, थोड़ा सा चेंज करें। अपने आउटलुक को हल्का सा चेंज करें। क्यों? क्योंकि आप अगर अपने आप को चेंज करेंगे तो आपके जहन में सबसे पहला फियर सक्सेस को रोकने का ये है, लोग क्या कहेंगे, जिसने आपकी सारी की सारी मेहनत जाया करनी होती। यू हैव पोटेंशियल बट यू आर अफ्रेड ऑफ पीपल व्हाट दे से। तो उसका स्टेप क्या है, इसको ओवरकम करने का तरीका क्या है? तो आप छोटी छोटी चेंजेस करें। कभी हेयर स्टाइल में चेंज कर लिया, कभी अपने ड्रेसअप में चेंज कर लिया। आप किसी भी उम्र के हिस्से में हो, देयर इज नथिंग, नो हार्म इन ट्राइंग। उसका एडवांटेज क्या होगा? आपको बुरे कमेंट्स भी मिलेंगे, आपको अच्छे कमेंट्स भी मिलेंगे, बट इट हेल्प्स यू टू जनरेट लार्जर पर्सपेक्टिव इन योर सेल्फ। आपको अंदर से कॉन्फिडेंस आएगा। चेंज को उर्दू में ढीठ होना भी कहते हैं। तो आपको ढीठ बनना पड़ेगा। अगर आप लोगों की बातों पे यकीन रखेंगे तो आप कुछ नहीं कर सके। मैं एग्जांपल देता हूं। मैं इस वक्त आपसे बात कर रहा हूं, दिस इज अ चेंज फॉर मी। मैं नहीं समझता कि मैं इस पाया का हूं, पर आई हैव टू ट्राई। ज्यादा से ज्यादा क्या होगा? नहीं अच्छा होगा, बट टू स्टार्ट अप अ चेंज you lead first step towards success. Now come to the second part of it, which is a very, very simple one.
ہم اس پہ سوچتے نہیں ہیں. ہم چاہتے ہیں کسی اور کی طرح کا بننا, لیکن ہم بن نہیں سکتے. اس کا بڑا سمپل طریقہ ہے چیلنج. مائی سیکنڈ ٹیک فار یور لائف, اف یو وانٹ ٹو چینج یور لائف, اف یو وانٹ ٹو بیکم سکسیزفل, چیلنج. چیلنج کسی کو نہیں کرنا آپ نے, چیلنج خود ایکسیپٹ کرنا ہے. یہ خود ایکسیپٹ کرنا بھی ایک ہیبٹ ہوتی ہے. اگر کوئی آدمی آپ کو یہ کہے آپ یہ نہیں کر سکتے, بھائی نہیں, ٹیک اے چیلنج. زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا, نہیں کر سکیں گے. دنیا کے 90% لوگ اس لیے سکسیس نہیں حاصل کرتے کیونکہ وہ فیلئر سے ڈرتے ہیں. لیکن جو 10% ایکسیپٹ کرتے ہیں, سکسیس حاصل کرتے ہیں, ان کی ریزن کیا ہوتی ہے کہ دے ہیو ٹرائیڈ. ہمیشہ اپنی زندگی کو کاش کہہ کے مت جئیں. جو جائز کام ہے, جو آپ کوشش کر سکتے ہیں, ضرور کریں. The third process, which is a very simple, yet I think to my liking, میرے خیال سے سب سے زیادہ مشکل ہے آپ کو سکسیس حاصل کرنے کے لیے. وہ تیسرا جو پہلو ہے وہ ہماری زندگی میں ہر ٹائم چلتا رہتا ہے. اور اس تیسرے پہلو کو سمجھنے کے لیے آپ کو میں ایک چھوٹی سی اگزامپل دے دیتا ہوں. ہم اپنی زندگی کی سکسیس دوسروں سے کمپیئر کر کے کرتے ہیں. نمبر 1 چیز, آپ نے اپنا کمپیرزن کسی سے نہیں کرنا. آپ نے چیلنج اپنے آپ کو کرنا ہے. آپ نے اپنے آپ کو کمپیئر کرنا ہے, کسی اور کو کمپیئر نہیں کرنا. جب بھی ہم کمپیرزن کرتے ہیں ہم ہمیشہ کہتے ہیں یار وہ کتنا خوبصورت ہے, وہ کتنا اچھا لگتا ہے, کاش میں ایسا ہو سکتا. ایک تو یہ نہیں کرنا. دوسرا, مجھے جو چیزیں اس کے اندر سمجھ آتی ہیں, ہم لوگ اکثر کہتے ہیں مجھے یہ نہیں ملا, مجھے یہ نہیں ملا, مجھے گورنمنٹ اچھی نہیں ہے. وی کمپلین اے لاٹ. نمبر 1 تھنگ جو آپ کو یاد رکھنی ہے اگر آپ سکسیزفل ہونا چاہتے ہیں, وچ از اے تھرڈ پارٹ آف مائی ٹپ فار بینگ سکسیزفل, اسٹاپ کمپلیننگ. یہ ہماری عادت بن چکی ہے. ہم تو اللہ سے خوش نہیں ہوتے ہیں, ہم اس کو بھی کمپلین. اب موسم اگر 3 دن بارش ہوگی اکٹھی, ہم نے پھر اللہ سے لڑائی کر لینی کہ اتنے دن ہو گئے دھوپ ہی نہیں نکلتی. تو نو کمپلینس. دیٹ از ون بگ ایلیمنٹ ان یور, جس کو ہم ہنڈر کہتے ہیں, ہنڈرنس کریٹ کرتا ہے آپ کی سکسیس میں. دیٹ از ون بگ ایلیمنٹ. دا فورتھ ون از ریمیننگ پازیٹیو. کہنا آسان ہے, کرنا مشکل. بھائی بڑا سمپل ہے. پازیٹیوٹی کبھی بھی آپ کو باہر سے نہیں ملے گی. اگر آپ پازیٹیو رہنا چاہتے ہیں تو آپ لوگوں کو پازیٹیو باتیں کریں. ہمارے ہاں یہاں پر کمپلیمنٹس دینا, کسی کی تعریف کرنا خوش آمد میں گنا جاتا ہے. اگر آپ کو کسی میں شرٹ اچھی لگتی ہے تو ہمارا مزاج ہے پاکستانی کہ ہم شرٹ کی تعریف نہیں کرتے, ہم بلکہ نیگیٹو ریمارک دیتے ہیں. اگر آپ پازیٹیو رہنا چاہتے ہیں تو یو ہیو ٹو یوز یور ٹنگ. اسٹارٹ کمپلیمنٹنگ پیپل. بہت سے لوگ کہتے ہیں یار یہ تو خوش آمد میں ہوگا. بھائی خوش آمد ناجائز کام کے لیے تعریف اگر کی جائے تو خوش آمد ہوتی ہے. تعریف تو اللہ کو بھی پسند ہے. تو آپ سب سے پہلے چھوٹی چھوٹی چیزوں میں لوگوں کو کمپلیمنٹ دینا شروع کریں. ٹرسٹ می, پازیٹیوٹی پھیلانے سے آتی ہے, ویسے نہیں آئے گی. آپ اگر لوگوں کو حوصلہ دینا شروع کریں گے, یو ول بیکم مور پازیٹیو. کوئی آپ سے نیچے ہو, آپ کے اسٹیٹس ہے, آپ چھوٹے کو جو آپ سے ماتحت ہے, آپ اس کو پازیٹیولی ڈیل بھی کریں گے, آپ پازیٹیو رہیں گے. اینڈ فائنل ون, لرن. اپنی مسٹیک سے تو ہم لرن نہیں کرتے, بکش بات ہے جی. ہم اکثر سوچتے ہیں, ہم کہتے بھی ہیں, دیکھتے بھی ہیں کہ اپنی مشکلوں سے سیکھنا چاہیے, اپنی غلطیوں سے سیکھنا چاہیے. یہ سب کتابی باتیں. میں سیکھنے کی بات یہ کہہ رہا ہوں لوگوں سے, طرح طرح کے لوگوں سے. آپ ہمیشہ کوشش, آپ کی پڑھائی ایک حد تک جا کے رک جائے گی. آپ کو وہ چانس نہیں ملا, آپ یونیورسٹی میں نہیں گئے, آپ زیادہ ڈگریز حاصل نہیں کر سکے. دیٹ از نو ایکسکیوز کہ آپ لرننگ چھوڑ دیں. ہمارے پاکستان میں تو لوگ اخبار بھی نہیں پڑھتے ہیں. اگر آپ لرننگ کرنا چاہتے ہو تو اکیڈیمک لرننگ نہیں, پیپل لرننگ کریں. سب سے پہلے ایزی رہیں, ڈاؤن ٹو ارتھ رہیں, لوگوں کو ٹریٹمنٹ اچھا دیں. یو لرن اے لاٹ. جو لوگ لائف کے ساتھ ساتھ سیکھتے رہتے ہیں, دے بیکم سکسیزفل. اینڈ ون مور تھنگ, یہ ساری کی ساری چیزیں ہیبٹ ہیں. تو آپ پہلے, لیٹ می ریمائنڈ یو ونس اگین, نمبر 1 از چینج, نمبر 2 از چیلنج, نمبر 3, if you remember, I may have forgotten it, but I always remember that number 3 thing, which is the most difficult one for me to get out of it, is say it, come on, say it. Number 1,
is change, number 2 is challenge, number 3 is no complaints, number 4 is being positive, and number 5 is learn. अगर आप इन सारी चीज़ों की slowly and steadily habit बनाना शुरू करेंगे, you will become successful. Thank you very much for watching. This is Kaleem, program Kaise, only on bizon.tv. Thank you.